अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आइए आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 30 से लेकर आयत नंबर 40 तक पढ़ेंगे। आइए सबक की इब्तिदा करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति फ़क़ाल अम्बिऊनी बिअस्माइ हाउलाई इन कुन्तुम सादिकीन। क़ालू सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। क़ाल या आदमु अम्बिहुम बिअस्माइहिम फलम्मा अम्बाहुम बिअस्माइहिम क़ाल अलम अक़ुल लकुम इन्नी अअलमु ग़ैबस समावाति वल अर्द व अअलमु मा तुब्दून व मा कुन्तुम तक्तुमून। व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा वस्तकबरा व कान मिनल काफिरीन। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अन्त व ज़ौजुकल जन्नता वकुला मिन्हा रगदन हैसु शि'तुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन। फ़ज़ल्लाहुमश शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा कान फ़ीह वक़ुल्ना नहबितू बादुकुम लिबादिन अदुव्वुन वलकुम फिल अर्दि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन। फ़तलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फ़ताब अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। कुल्ना बितू मिन्हा जमीअन फ़इम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिया
تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون। आइए अब हम इसको पहले लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ा है, अब इसको रवानगी के साथ पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअल्लम आदम अल-अस्माअ कुल्लहा ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فزلاهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما
هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي يوف بعهدكم وإياي فارهبون صدق الله العظीम। हमारा आज का सबक ख़त्म हुआ। अल्लाह हाफिज़।